अल्लाह फरमांदा है तू मेरे कुरान की तालीम तबलीग नु जारी रख। एक ते इंज दा आवणा के दुनिया नु फेर के तै मोहम्मद दे कदमां दा नौकर मैं बना देणा है। पैगंबर फौजा दर फौजा नू तोर के तै मुहम्मद दे कदमा दा नौकर सफरा देना है। मगर शर्त ए ओ मेरा पैगंबर जिक्र बिल कुरआन बल्लग मा उन्ज़िल इलैक मिन रब्बिक हाज़ल कुरआन यहदी लिल्लती हिया अकरम। ओ मेरा मुहम्मद ते तैनू कोई पत्थर मारे तेरे कोई कतल दे मनसूबे बनावे तैनू वतनों बेवतन करने दिया तैयारियां करे तू वत भी के आख्या कर उतलो मैं इलैक मिन अल किताब। मैं पेड़ ते पत्थर त बन सकदा मगर कुरान दी तिलावत तो बगैर नहीं रह सकदा। मैं मक्के शहर तो जुदा हो के त रह सकदा मगर कुरान दियां पढ़ाइयां तो बगैर नहीं रह सकदा। मैं यार महीना महीना भुखिया वक्त गुजार सकदा मगर मैं कुरान तो वख नहीं रह सकदा। मैं अपने दंदान मुबारक शहीद करवा सकदा मैं अपनी बिरादरी नू अपना दुश्मन तो बना सकदा। मैं अपनियां मासूम धीआं दियां गल्लां ते झट्ट मरवा त सकदा वेख के ते ठड्डा सा भर के सबर दा खुद तो भर सकदा। मगर कै हालत च मैं मुहम्मद कुरान तो फुट के नहीं रह सकदा। अल्लाह करीम तू फरमांदा है जेकर तू मेरे मुहम्मद रसूलुल्लाह ने इंज दा साडे नाल पक्की वफा करनी शुरू कर दिती है वल मैं अल्लाह दा वी तेरे नाल वादा है। वल्लाहु यासिमुका मिनन नास सारी दुनिया नाल मुकाबला कर ले मेरा पैगंबर सारिया नू दुश्मन क्यों ना बना ले तवी मेरा मुहम्मद मेरा वादा यासिमुका मिनन नास जेकर सारी दुनिया नू वी मिलिया मेद क्यों न करना पै जावे तै मुहम्मद दी इस्मत दी चादर ते दाग मैं नहीं लगन देंदा। तेरे हक हक बुन ते हक हक रौंगट दी हिफाजत दा जिम्मेवार कौन है। अल्लाह फरमांदा है मेरे कुरान नालों तू ताल्लुक न त्रोड़े तै मुहम्मद दी दुनिया ते मैं अल्लाह कंड कभी लगन नहीं देनी। गल दी समझ आई नहीं। गैरत ईमान दा सबूत दियो एक बारी बुलंद आवाज नाल अल्लाहु अकबर दे जवाब दियो। सोहरे मोहम्मद रसूलुल्लाह नु अल्लाह करीम ने फरमाया तू इस नाल निभा ते साडा के वादा है जिवें असा इसकी हिफाजत दे जिम्मेवार है इंज तै पैगंबर दे एक एक बुन दा मुहाफिज़ कौन है। बोलो शाबाश। लिहाजा अल्लाह दे पाक पैगंबर नु अल्लाह करीम ने फरमाया है मेरा सोना मुहम्मद रसूलुल्लाह असानू पता है जदा सा तेरे वल कुरान अला हुकुम नाजिल करेने आए इन चुप करके ते चाके तेरे दिल ते नाजिल नहीं च फरमाइंदे बल्कि मैं अल्लाह खुद पहले कुरान नू पढ़दा जदा जिब्राइल अमीन तेरे वल मैं रब दा हुकुम खेल के आंदा पियांदे फइजा करनाओ मैं अल्लाह खुद पहले उस कुरान पढ़दा वल जदा असा पढ़ते आए सानू पक होंदा जदा मेरे मुहम्मद ने अपनी कौम ते बिरादरी नू मेरा कुरान पढ़ के सुनावना गए मेरे मुहम्मद नू पत्थर त जरूर लगने मेरे मुहम्मद दा सिर मुबारक त जख्मी जरूर होना गए मेरे मुहम्मद
رسول اللہ نو وطنو بے وطن دا ہونا پونا ہے مگر خیال کریں میرا پیغمبر فتبع قرآن ہو ساری دنیا دیا مصیبتاں تے دکھاں دے پہاڑ اپنے وجود تے تچا لیں مگر میرے قرآن نو چھوڑن دی اجازت کوئی نہیں ہے اللہ فرماندا انج دا تعلق تو میرے قرآن نال چ پیدا کر میرا وعدہ نہ ہون نو ہون تا کر دسائیں مگر تے محمد دی عزت والے تلے نو میں اللہ کدی نیواں نہیں اور ویندا فتبع بولو تو صحیح ہو وچ حافظ کوئی نہیں بیٹھے لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ ان علینا جمعہ وقرآنہ فاذا قرأناہ فتبع قرآنہ میرا سونا تو ساڈے قرآن دی دتی ہوئی لائن نو چھوڑنا نہیں باقی ان علینا بیانہ تے سونے محمد معصوم دے بیان نو دنیا تے پھیلا دیونا اے میں رب دی ذمہ واری ہے تو ساڈے قرآن دے نال رہے پھر اللہ دے قرآن نے فرمایا اے میرا سونا محمد الرسول اللہ تیری تو شان ہی بڑی آلہ تیری تو عزت بھی بڑی بولو او منن والےو تیری تو عزت تے عظمت نال وی مل سکدا بولو تیری تو شان ہی بڑی آلہ ہے تو بولے تا رحمت تو سمے تا رحمت تیری حرکات تے سکنات وچ وی بولو تیری تو ہر ادا وچ میں رب نے رحمت بھر دیتی ہے تو ہسے تا رحمت چلنے تا رحمت بیٹھے تا رحمت اٹھے تا رحمت تیرے بول وچ وی رحمت تیری چال وچ وی رحمت تیری گفتار وچ وی رحمت اے بابا انا یا ستا پہ جی اچھا یہ سٹا لیں جی ٹھیک ہے سبحان اللہ یہ لو اتنا ہی پیرا دے بیٹھے رہا سو آج سچی سچی گدے سے آئے نہیں میرا پوتر ایک کوڑ نہ بلوا انہ تو ساری رات میں کوئی جنریٹر تے تو چلنا کوئی نہیں چلو خیر بہرحال توجہ کی تھی بیٹھے ہو نا اے میں بھی پتا ہے جو انشاءاللہ وال میں اتنے کو نہیں آنا بار اج آئے جو ہیں سٹا تو کٹی وجہ آئے نا اللہ کریم نے فرمایا اے میرا سونا پیغمبر اسا تینوں قرآن وی جڑا دیتا ہے او وی رحمت دا خزانہ تیرا وجود بھی رحمت دا بولو تیرے وجود دی ایک ایک حرکت چرامت بول چرامت چال چرامت گفتار چرامت رفتار چرامت کیل چرامت تیری مقال چرامت تیرے یمین چرامت تیرے شمال چرامت تیرے اٹھنے تے بانے تے کھانے تے پینے تے سونے تے ہسنے تے بانے میں چرامت تے محمد دی صورت چرامت سیرت چرامت رحمت بصیرت جی رحمت خصلت جی رحمت عادت جی رحمت یاد اندر رحمت ذہاب وچ رحمت کتاب وچ رحمت خطاب وچ رحمت زبان وچ رحمت لسان وچ رحمت قرآن وچ رحمت تیری تعمیل وچ رحمت تیری امامت امامت حذاکت نزاکت